तो कायनात के राज और मिस्ट्रीज हमेशा से ही इंसानी अक्ल को हैरत में डालते आए हैं। लेकिन आज हम जिस मवाद का तज्जिया करने जा रहे हैं वो आम फलकियाती तहकीक से थोड़ा हटकर बल्कि बहुत ही मुख्तलिफ और दिलचस्प है। साइंस ऑफ इन्फिनिटी नाम के एक चैनल की तरफ से एक ऐसी पेशकश सामने आई है जो सच में बहुत अजीब लगती है। मतलब एक तरफ इसका उन्वान देखें, सन वर्सेस कॉस्मिक अट्रैक्टर्स, जो सीधा सीधा किसी अजीम तबाहकुन कायनाती तसादुम की तरफ इशारा कर रहा है, और दूसरी तरफ इसके बैकग्राउंड में एक निहायत ही पुरजोश तेज़ रफ्तार ऑडियो ट्रैक चल रहा है। ये कॉन्ट्रास्ट पहली नज़र में बिल्कुल समझ नहीं आता। एक सख्त कायनाती हकीकत और एक तेज़ रफ्तार डांस धुन का ये मिलाप हैरान कुन है। चलिए इस डीप डाइव में चलते हैं और देखते हैं कि इस ज़ाहिरी बेतरतीबी के पीछे आखिर कौन सी कायनाती तमसील छुपी है। अब ये जो एक लंबा बिना किसी वक्फे का जुमला है जिसमें सांस लेने की भी जगह नहीं छोड़ी गई, ये दरअसल एक ब्राज़ीलियन फंक गाने के लिरिक्स हैं। और बड़ी संजीदगी और तज्जियाती निगाह से देखा जाए तो इस अजीम कायनाती मुकाबले के लिए यही एक वाहिद ऑडियो और लफ्ज़ी कॉन्टेक्स्ट फराहम किया गया है। सितारों और ब्लैक होल्स के दरमियान होने वाली इस अजीम और शान जंग को बयान करने के लिए किसी मशहूर साइंसदान की आवाज़ नहीं ली गई, न ही किसी दस्तावेजी फिल्म का संजीदा नरेशन है, बल्कि ये खालिस शोर से भरा हुआ पुरजोश कलाम है जो ज़ाहिरी तौर पर बस एक गाने के बोल लगते हैं। हैला हैरत की बात। पहला हिस्सा, कायनाती रक्स यानी मंजरकशी। इन अल्फाज और इस मौसीकी को सुनकर बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे किसी रात गए चलने वाले रक्स के क्लब का मंजर बयान हो रहा हो, जहां रोशनियां चमक रही हैं और हर तरफ हरकत है। लेकिन यहाँ ठहरना ज़रूरी है। इस मवाद के साथ जो टैग्स जुड़े हैं, जैसे एस्ट्रोनॉमी, स्पेस और यूनिवर्स, वो सख्ती से इस बात का मुतालबा करते हैं कि इस पुरजोश रक्स को महज ज़मीन की एक महफिल न समझा जाए। यहाँ रक्स कायनात का हो रहा है। इब्तिदाई अल्फाज चेगेई नोबाइल का मतलब है मैं रक्स की महफिल में आ गया, और इसे सीधा कायनाती अजसाम की आमद से जोड़ा जा सकता है। जैसे जब एक नया सितारा कायनात के वसी और पुरअसरार मैदान में दाखिल होता है तो वो बिल्कुल ऐसे ही अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाता है जैसे कोई फ़र्द किसी शोरो गुल से भरी रक्स की महफिल में पूरी तवज्जो हासिल करने के लिए दाखिल हो। ये वजाहत आसमान में मौजूद वसी तवानाई के खेल को समझने का एक बहुत ही अनोखा मगर बेहतरीन ज़ाविया फराहम करती है। दूसरा हिस्सा, चमकती रोशनियां और गर्म जिस्म यानी सूरज। कायनात के इस मैदान जंग में पहला फरीक कोई मामूली वजूद नहीं, बल्कि अजीम तवानाई का सरचश्मा है, सूरज। ये वजाहत बहुत ही शानदार तरीके से बताती है कि कैसे रोज़मर्रा के अल्फाज कायनाती हकीकतों से जा मिलते हैं। कॉर्पो किंते का लफ्ज़ी मतलब है गर्म जिस्म, और सच में एक सितारे या सूरज की बुनियादी खसूसियत उसकी दहकती हुई प्लाज्मा की हालत ही तो होती है, अरबों डिग्री हरारत का एक तूफान। उसी तरह लूजिज अपिस्कार का मतलब है चमकती रोशनियाँ। फलकियाती पसे मंज़र में ये अल्फाज दूर दराज कायनात में टिमटिमाते हुए सितारों की निशानदाही करते हैं। ये महज किसी क्लब की रोशनियाँ नहीं हैं, बल्कि जलती हुई गैसों और रोशनी का अरूज है। इसके बाद मूसीकी में जो बोल आते हैं वो हैं नो वो पारा, यानी मैं नहीं रुकने वाला। ये अल्फाज सूरज के उस मुसलसल अमल की बेहतरीन अक्कासी करते हैं जो अरबों साल से जारी है। सूरज के मरकज़ में न्यूक्लियर फ्यूजन का अमल बिना रुके चल रहा है। तवानाई और हरारत का एक ऐसा तूफ़ान जिसका सफ़र और ताकत सच में नाकाबिले तशख़ीस है, और ये खला में बिना थके आगे बढ़ रहा है। रुकने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। तीसरा हिस्सा, कशिश सुगल का झूठ यानी मुखालिफ की आमद। कायनात का कानून है कि हर अजीम ताकत का सामना किसी और अजीम ताकत से ज़रूर होता है, और यहाँ एंट्री होती है हमारे मुखालिफ की, कॉस्मिक अट्रैक्टर, जिसे आम ज़बान में ब्लैक होल कहते हैं। तो अहम नुक्ता ये है कि अल्फाज वो से दीसी के एरा मेओ मजना मंचीरा, जिसका मतलब है कहा था कि मेरा है पर वो झूठ था, ये किस तरह कशिश सकल की धोखादही की तमसील बनते हैं। ये बिल्कुल ब्लैक होल की खामोश छुपी हुई और दिखाई ना देने वाली कशिश सकल जैसा है। एक ब्लैक होल किसी बेखबर सितारे से आहिस्ता आहिस्ता मादा चुराता रहता है। सितारे को ज़ाहिरी तौर पर शायद ये लगता हो कि वो अपने मदार में महफूज है, लेकिन दर हकीकत वो इस अजीम कायनाती धोखे का शिकार हो रहा होता है जो उसे आहिस्ता आहिस्ता अंदर खींच रहा है। अब यहाँ जो बात वाकई दिलचस्प है वो ये है कि
تو دے سالتو آلتو، یعنی میں اونچی ایڑی والی جوتیوں میں ہوں۔ دنیاوی مفہوم میں اسے ایک مغرورانہ رویہ سمجھا جاتا ہے، لیکن ہمارے اس فلکیاتی تجزیے میں یہ بلیک ہول کی کشش ثقل کی برتری کو ظاہر کرتا ہے۔ بلیک ہول کائناتی پیمانے پر ایک اونچا، مضبوط اور زیادہ طاقتور مقام رکھتا ہے۔ اس کی کشش اتنی عظیم اور غالب ہوتی ہے کہ سورج جیسا عظیم و شان ستارہ بھی اس کی اونچی کشش کے سامنے بے بس نظر آتا ہے۔ کمال کی تشبیہ ہے نا؟ چوتھا حصہ نشانے پر یعنی ایونٹ ہورائزن۔ اب یہ کائناتی رقص اپنے آخری اور عروج کے مقام پر پہنچ چکا ہے۔ یہ وہ نقطہ ہے جہاں سے واپسی کسی صورت ممکن نہیں رہتی، جسے ایسٹرو فزکس کی زبان میں ایونٹ ہورائزن یا واقعاتی افق کہا جاتا ہے۔ یہاں آ کر بلیک ہول کی حقیقی قید کرنے والی فطرت اپنی پوری شدت کے ساتھ ظاہر ہوتی ہے۔ اگر صرف ان گانے کے بولوں کی روشنی میں دیکھا جائے تو کاسمک اٹریکٹر ایک ایسا ٹھوس فلکیاتی وجود ہے جو قریب آنے والے ستاروں کو مضبوطی سے نہ میرا یا اپنے نشانے پر رکھتا ہے۔ ایک بار اس جال میں پھنس گئے تو بس فرار کا ہر راستہ بند۔ یہ ایک عظیم دھوکہ دہی سے شروع ہو کر ایک آخری منزل پر ختم ہونے والا عمل ہے جسے کوئی ستارہ مات نہیں دے سکتا۔ چلیے دیکھتے ہیں کہ یہ پروسیس مکمل کیسے ہوتا ہے۔ ایک ستارے کا بلیک ہول کے ایونٹ ہورائزن کی طرف سفر ان 3 بنیادی قدموں پر مبنی ہے۔ پہلا قدم آمد، یعنی ستارے کا کشش ثقل کے اثر والے دائرے میں داخل ہونا، بالکل جیسے محفل میں آنا۔ دوسرا قدم دھوکہ، یعنی ستارے کا غیر محسوس طریقے سے کھینچے جانا جبکہ سب محفوظ دکھائی دے رہا ہو۔ اور آخر میں تیسرا قدم جال میں پھنسنا، جہاں ستارہ پوری طرح سے بلیک ہول کے نشانے پر آ جاتا ہے اور واپسی کے تمام راستے ختم ہو جاتے ہیں۔ اور جب ستارہ بالکل قریب پہنچ جاتا ہے تو یہ سفر انتہائی تیز اور شدت اختیار کر لیتا ہے۔ نہ میرا، نہ میرا، نہ میرا، نہ میرا، نہ میرا، نہ میرا۔ الفاظ کی یہ تیز رفتار، یہ بڑھتی ہوئی تکرار بالکل ویسے ہی ہے جیسے بلیک ہول کے بالکل قریب جاتے ہوئے وقت اور فضا کا تناؤ ناقابل برداشت شدت اختیار کر لیتا ہے۔ ایک زبردست، آخری تیز رفتار اور ناقابل فرار کھنچاؤ جو اس روشن ستارے کو ہمیشہ کے لیے نگل لینے کو تیار ہے۔ پانچواں اور آخری حصہ، وائرل آڈیو اور ایسٹرو فزکس کا سنگم۔ یہاں تھوڑی دیر رک کر ہمیں یہ سوچنا پڑتا ہے کہ آخر اس تجزیے کا بنیادی مقصد کیا ہے۔ یہ مواد اس بات کی ایک عجیب مگر نہایت شاندار مثال ہے، جہاں انٹرنیٹ کی تیز پرجوش وائرل آڈیو کا سیدھا ملاپ کائنات کی سنگین، پراسرار اور عظیم حقیقتوں سے ہوتا ہے۔ ایک طرف جھومنے پر مجبور کرنے والی دھن ہے اور دوسری طرف ستاروں کا وجود ختم کر دینے والے کائناتی اجسام۔ اس پورے سفر کے اختتام پر ایک بہت اہم سوال ذہن میں جنم لیتا ہے۔ آخر جدید دور میں عظیم کائناتی حقیقتوں کو سمجھنے کے لیے ایسی پرجوش وائرل ڈانس میوزک کا استعمال کیوں کیا جاتا ہے؟ کیا یہ ان خوفناک تصورات کو ہلکے پھلکے انداز میں ہضم کرنے کا طریقہ ہے، یا یہ انٹرنیٹ کی اس بے ترتیب دنیا کا حصہ ہے جہاں ہر مختلف چیز کسی نہ کسی طرح آپس میں جڑی ہی جاتی ہے؟ یہ وضاحت ہمیں اس عجیب و غریب چوراہے پر لا کر کھڑا کر دیتی ہے، جہاں ایک عام سا آڈیو ٹرینڈ پوری کائنات کی سرگرمی کو ایک نئے روپ میں دکھانے کی طاقت رکھتا ہے۔ کائنات کو دیکھنے کا یہ انوکھا زاویہ سچ میں غور طلب ہے۔ اس بارے میں ضرور سوچیے گا۔